If you haven't heard about Anchor, it's the easiest way to make a podcast. Let me explain. It's free. There is a creation tool that allows you to record and edit your podcast right from your phone or computer. Anchor will distribute your podcast for you so it can be heard on Spotify, Apple Podcast and many more. You can make money from your podcast with no minimum listenership. It's everything you need to make a podcast in one place. Download the free Anchor app or go to anchor.fm to get started. लेडी गॉडिवा और पीपिंग टॉम। इंग्लैंड वो मुल्क है जिसने पत्थर, लोहे, कांसी और सोने के दौर से निकलकर बिला शिरकत गैर दुनिया के सबसे ज्यादा मुल्कों को अपनी मुमलिकत में शामिल किया था। आज भी बरतानिया को दुनिया की एक बड़ी ताकत के नाम से पहचाना जाता है, जिसने ये मकाम खौफनाक जंगो जदाल और मुश्किलात से गुजर कर हासिल किया है। ये एक रंगारंग तारीखी पस मंजर रखने वाला मुल्क है जिसमें हैरत अंगेज और अक्ल को दंग कर देने वाले वाकयात नजर आते हैं। हम इंग्लैंड में पेश आने वाले ऐसे ही एक वाक़े को आपके सामने पेश कर रहे हैं, जिसमें इबरत के साथ काबिल तकलीद फलाह इंसानियत का सबक भी पोशीदा है। इसका हम आगे चलकर जिक्र करेंगे, लेकिन इससे पहले आपसे कहना चाहेंगे कि अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और मजीद इसी नौइयत की मालूमाती वीडियोस देखना चाहते हैं तो अभी मेट्रो लाइव टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जाकर ऑन के ऑप्शन को क्लिक करें ताकि हमारी तमाम वीडियोस के मुतालिक नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। दुनिया पीपिंग टॉम से तो बखूबी वाकिफ है, लेकिन इसके पीछे जो कहानी छुपी है इससे बहुत से लोग आगाह नहीं होंगे। हम आपको बताते हैं कि ये आज से 900 साल पहले इंग्लैंड में पेश आने वाला वाक़या है जो एक अजीम काउंटीज लेडी गॉडिवा से जुड़ा हुआ है। ये किस्सा 11वीं सदी का है, कोई 2-4 बरस की बात नहीं, जब इंग्लैंड पर एडवर्ड द कन्फेसर की हुक्मरानी थी। किंग एडवर्ड की एक महलाती साजिश के नतीजे में लेडी गॉडिवा और लॉर्ड ऑफ कोवेंट्री ल्यूफर्क एक दूसरे से मिले और जिंदगी भर के साथी बन गए। लेडी गॉडिवा एक नेक दिल, खुदा तरस और मजहबी लगाव रखने वाली औरत थी। वो बाकायदगी से चर्च जाती और उसकी देखभाल का खास ख्याल रखती थी। उसने ल्यूफर्क की मदद से कोवेंट्री में पहला कैथेड्रल तामीर कराया जो प्रायोरी रॉ में आज भी मौजूद है। गॉडिवा बीबी मरियम के खास अकीदतमंदों में थी, जिसकी वजह से अपने सोने चांदी के तमाम जेवरात सलीब की शक्ल में ढलवा कर चर्च को अतिया कर दिए थे। इस नेक फितरती के बाइस अवाम उसे अपना हमदर्द समझते थे। गॉडिवा के बरखिलाफ ल्यूफर्क एक ज़हीन, ताकतवर और नवाबाना जहनियत रखने वाला शख्स था। वह अपने इलाके के लोगों पर आए दिन नित नए टैक्स आयद करता रहता था, जिनसे बदहाली का शिकार अवाम अपने दुख, तकलीफ और परेशानियों का इजहार गॉडिवा से करते रहते थे। ल्यूफर्क ने एक बार अवाम पर एक बड़े टैक्स का बोझ डाल दिया जो उनकी पहुंच से बाहर था। अवाम ने अपनी मुसीबतों की दास्तान गॉडिवा को सुनाकर इस टैक्स को खत्म कराने की अपील की। गॉडिवा उनकी मुश्किलात देखकर लॉर्ड से टैक्स खत्म कराने का वादा करने पर मजबूर हो गई। उसने लॉर्ड को अवाम की परेशानियों और तकालीफ से आगाह किया और नया टैक्स खत्म करने पर जोर दिया, लेकिन उसने इनकार कर दिया। लोगों को इल्म हुआ कि ल्यूफर्क टैक्स खत्म करने पर आमादा नहीं है तो वो काफी मायूस हुए। वो गॉडिवा से इसरार करते रहे कि वो उनकी जिंदगी अजाब होने से बचाए। गॉडिवा से अपने अवाम की मुश्किलात देखी ना गई और उसने फिर ल्यूफर्क से दरख्वास्त की कि वो उन लोगों का ख्याल करे जिनके बच्चे भूख से बिलक रहे हैं। ल्यूफर्क अपनी बीवी की बात मानने को तैयार नहीं था, लेकिन गॉडिवा भी अहद कर चुकी थी कि वो उसे ये टैक्स खत्म करने पर मजबूर कर देगी। दोनों के दरमियान काफी दिन कशमकश चलती रही। एक दिन तंग आकर ल्यूफर्क ने गॉडिवा के सामने ऐसी शर्त रखी जिसके मुतालिक उसे यकीन था कि उसकी बीवी उसे किसी सूरत पूरा नहीं कर सकेगी। ल्यूफर्क की शर्त थी कि अगर गॉडिवा एक दिन बरहना हालत में घोड़े पर सवार होकर कोवेंट्री के बाजार का चक्कर लगाए तो वह आवाम से टैक्स के इस बोझ को खत्म कर देगा। ल्यूफर्क पर यकीन था कि उसकी बीवी उस पर कभी राजी ना होगी। गॉडिवा भी ये शर्त सुनकर चकराई, जिसके एक जानिब उसकी फितरी शर्म और हया थी और दूसरी जानिब अवाम की भूख और उनके बिलकते हुए बच्चे थे। ये बात याद रखने की है कि उस दौर में यूरोप लिबास और शर्म और हया के मामले में आज की तरह मादर पदर आज़ाद नहीं था। ख़वातीन सरतपा लिबास इस्तेमाल करती थीं, जिसमें सर और गर्दन भी ढांपने का इंतज़ाम भी होता था।
گوڈیوا نے اپنی فطری شرم و حیا کو پس پش ڈالتے ہوئے فلاح انسانیت کے لیے یہ شرط مان لی۔ اس نے کوینٹری کے بازار میں اعلان کرایا کہ ایک دن تمام لوگ اپنے گھروں میں رہیں اور کوئی کھڑکی یا دروازے سے باہر جھانکنے کی کوشش نہ کرے۔ گوڈیوا مقررہ وقت پر اپنے محل سے نکلی، جہاں 2 گھوڑ سوار نائٹس ایک گھوڑے کے ساتھ موجود تھے۔ گوڈیوا نے باہر آ کر اپنا لباس اتارا اور گھوڑے کی پشت پر سوار ہو کر بازار کا رخ کیا۔ گوڈیوا کے پاس اپنی برہنگی چھپانے کا اپنے لمبے بالوں کے علاوہ کوئی سامان نہیں تھا۔ اس نے بالوں سے اپنے بدن کو ڈھانپنے کی حتی الامکان کوشش کی اور اسی حالت میں بازار کا چکر لگایا۔ اس سفر کے دوران کوینٹری کے عوام وعدے کے مطابق اپنے گھروں میں دروازے اور کھڑکیاں بند کیے بیٹھے تھے۔ ایک شخص تھامس تجسس کے ہاتھوں مجبور ہوا اور اپنی کھڑکی میں جھری بنا کر جھانکنے کی کوشش کے دوران اسی وقت اندھا ہو گیا۔ اسی شخص کو پیپنگ ٹام کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ لیڈی گوڈیوا اپنی شرط پوری کر کے لیوفک کے پاس پہنچی، جس نے اپنی زبان کا پاس کرتے ہوئے عوام کو اس ٹیکس سے آزاد کر دیا۔ عوام نے لیڈی گوڈیوا کو اپنی محسنہ قرار دیا اور اسے ایک سینٹ کی طرح عقیدت و احترام سے نوازا۔ لیڈی گوڈیوا کی اس کہانی کو بہت سے لوگ تسلیم کرنے سے انکاری ہیں، کیونکہ یہ کہانی اس کی موت کے 100 سال بعد منظر عام پر آئی تھی۔ اس کا راوی وینڈوور کے سینٹ ایلبس ایبے کو ایک راہب راجر تھا، جو کافی تحقیق کے بعد اپنی تحریر منظر عام پر لاتا تھا۔ 1840 میں مشہور شاعر الفریڈ لارڈ ٹینیسن نے بھی اپنی ایک نظم میں گوڈیوا کو خراج تحسین پیش کیا تھا۔ 60 کی دہائی میں دنیا بھر میں دھوم مچانے والے بیٹلز نے بھی لیڈی گوڈیوا کو اپنے گانے سے زندہ جاوید کرنے کی کوشش کی۔ لارڈ لیوفک کا انتقال 1057 میں ہوا، جس کے 10 سال بعد لیڈی گوڈیوا بھی خالق حقیقی سے جا ملی۔ دونوں کو سینٹ ایبے میں دفن کیا گیا۔ لیڈی گوڈیوا کے مجسمے کی براڈ گیٹ کوینٹری میں سر ولیم ریڈ ڈک نے 1949 میں نقاب کشائی کی تھی، جہاں بعد میں پیپنگ ٹام کا مجسمہ بھی استدادہ کیا گیا، جو لیڈی گوڈیوا کو جھری سے جھانک رہا تھا۔ ان میں ایک مجسمہ عقیدت اور احترام سے دیکھا جاتا ہے، جبکہ دوسرا اپنی ایک غلطی پر شرمسار نظر آتا ہے۔ کوینٹری میں لوگ ایک عرصے تک لیڈی گوڈیوا کو اس کی عظیم قربانی پر خراج تحسین پیش کرتے اور پیپنگ ٹام کے لکڑی کے مجسمے نظر آتش کرتے رہے۔ کوینٹری میں لیڈی گوڈیوا کی یاد میں آج بھی اس دن کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے۔ لیڈی گوڈیوا کے موضوع پر 1951 سے کئی فلمیں بنائی جا چکی ہیں۔ ان میں کامیاب ترین 1955 کی لیڈی گوڈیوا آف کوینٹری تھی، جس میں مارین اوہارا نے لیڈی گوڈیوا اور جارج نیڈر نے لارڈ لیوفک اور کلنٹ ایسٹ وڈ الفریڈ دی فلیچر کے کردار میں پیش ہوئے تھے۔